मुल्क भर में लॉकडाउन में नरमी का नाजायज फायदा। कराची, पेशावर, कोयटा समेत दीगर शहरों में लोगों का हुजूम। न मास्क न कोई और हिफाजती इक़दाम। समाजी फासले की हिदायत की भी खिलाफ वर्जियां जारी। कोरोना का फैलाव रोकने के लिए लॉकडाउन पर मौसर अमल दरामद नागुज़ीर। कराची में डबल सवारी करने वाले सैकड़ों शहरियों की गिरफ्तारी। पुलिस ने बगैर किसी SOP के मुकामी अदालतों में पेश कर दिया। सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाई। एक हथकड़ी में 2-2 और 3-3 लोगों को बांधा गया। जमानतियों की मशलके जमा कराने के लिए भी अदालत के बाहर रश लगा रहा। कोयटा में लॉकडाउन का मजाक बनाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। बिला वजह और बगैर मास्क मटरगश्त करने वालों का कोरोना टेस्ट होगा। मज़कूरा शख्स को रिजल्ट आने तक क्वारंटीना सेंटर में रहना पड़ेगा। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से जान बहक होने वालों की तादाद 176 हो गई। 8,418 अफराद मुतासिर। पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद में कोरोना का एक और मरीज दम तोड़ गया। 82 साल शख्स का ताल्लुक तरलाई से था। सिंध में 24 घंटे में कोरोना के 5 मरीज इंतकाल कर गए। 227 नए केस सामने आए। वज़ीर आला सिंध का आवाम को पैगाम। मुराद अली शाह ने कहा, सनती इदारे एहतियाती तदाबीर पर लाजमी अमल करें। कोरोना SOP पर अमल न करने के खिलाफ पहला बड़ा एक्शन। कराची के 2 सनती यूनिट सील। वर्कर्स को बसों में भरकर कंपनीज पहुंचाया जा रहा था। डिप्टी कमिश्नर जिला कोरंगी की हिदायत पर दवासाज और चाय बनाने वाले इदारों को सील किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत उलमाए कराम का वीडियो लिंक के जरिए इजलास। मुफ्ती मुनीबुर रहमान और मुफ्ती तकी उस्मानी समेत दीगर की शिरकत। उलमाए कराम की जानिब से हुकूमत को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। फिरदौस आशिकवान की मीडिया ब्रीफिंग। बताया, रमजानुल मुबारक में मसाजिद खुली रखने का फैसला किया है। एहतियाती तदाबीर के खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई होगी। नून लीग ने कोरोना की सूरत हाल में हुकूमत को कौमी यकजहती में तफरीक का जिम्मेदार और गैर संजीदा करार दे दिया। इस्लामाबाद में लीगी रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शाहिद खाकान अब्बासी बोले, नैब को आटा चीनी बहरान वाले क्यों नजर नहीं आ रहे? शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करना है कर ले, मगर हुकूमत की सोच आया हो चुकी। लॉकडाउन तक वाज़े रही। लीगी रहनुमाओं ने फौरी कौमी असम्बली को इजलास बुलाने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर इत्तलाक पंजाब फयाजुल हसन चौहान की शहबाज शरीफ पर तनकीद। कहा, शहबाज शरीफ कोरोना के खिलाफ भड़की मार कर लंदन से वतन आए। अब एहतिसाब से बचने के लिए वायरस का बहाना करके भाग रहे हैं। नून लीग ने एक साबुन, एक मास्क और हिफाजती पैकेज का नाम दिया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का साहिवाल का दौरा। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, पंजाब हुकूमत कोरोना के खिलाफ भरपूर काम कर रही है। हेल्थ डिपार्टमेंट को 14 अरब रुपए दिए हैं। पंजाब में यौमिया 3200 टेस्ट करने की सलाहियत है। टेस्टिंग कैपेसिटी 10,000 तक बढ़ाएंगे। ये भी कहा, माली इमदाद की मद में पंजाब में 22 अरब 75 करोड़ रुपए तकसीम किए जा चुके। वज़ीर आला बलूचिस्तान कोरोना के खिलाफ अपने हुकूमती इक़दाम से मुतमईन। जाम कमाल कहते हैं, कोरोना के खिलाफ बेहतर अंदाज में काम कर रहे हैं। सूबे के तमाम बड़े शहरों में आइसोलेशन सेंटर बना रहे हैं। जहां जरूरत है वहां लॉकडाउन भी कर रखा है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का तिब्बी अमले और सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। छोटी सी चीज बांटी जाए तो अखबार में तस्वीर आती है। इतनी भारी मिकदार में राशन तकसीम हो गया और किसी को पता भी नहीं चला। कोरोना खुद नोटिस केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। जस्टिस सज्जाद अली शाह बोले, सुबह सिंध के बारे में बातें क्यों बनती है? कोई तो वजह होगी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मुस्बत रुझान। 100 इंडेक्स में 667 पॉइंट इजाफा। 33,499 पॉइंट्स पर बंद। इंटरबैंक में $8 कमी से 163 रुपए 49 पैसे पर बंद। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर से भारतीय खुफिया एजेंसी के लिए काम करने वाला कराची पुलिस का मुबैना ASI गिरफ्तार। मुलजिम शहजाद परवेज शारा फैसल थाने में तैनात था।
کریں گے اہم خبر سے۔ صدر مملکت عارف الوی اور وزیر اعظم عمران خان کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، جس میں ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید بھی شریک تھے۔ صدر مملکت نے کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے حکومتی اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے صدر مملکت کی جانب سے علماء کرام اور حکومت کے درمیان اتفاقی رائے پیدا کرنے کی کوششوں کی تعریف کی۔ مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے آج نیوز کے بیورو چیف طارق چودھری سے۔ طارق چودھری، بتائے گا آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ جی، پرائم منسٹر جو ہیں آج ملاقات کرنے گئے تھے صدر مملکت عارف الوی سے، جہاں ان کو بڑی تفصیل سے بریف کیا گیا کہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے اور کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے حکومت نے کیا اقدامات کیے ہیں، عوام کی ویلفیئر کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں، خاص طور پر ریٹیل اسٹور پر جو پیکج دیا گیا ہے، اس کے علاوہ عوام کو جو ریلیف پیکج دیا گیا اس کے بارے میں بات چیت کی، اور صدر مملکت نے ان تمام اقدامات کو سراہا۔ اور پرائم منسٹر نے جو صدر صاحب نے رمضان کے حوالے سے اتفاق رائے پیدا کیا ہے اس پر بھی بڑا اپریشیٹ کیا، شکریہ ادا کیا ان کا، اور یہ کہا کہ جو ریلیف کے اقدامات ہیں ان کو جاری رہنا چاہیے۔ اس کے علاوہ آج کی ملاقات میں جو ڈی جی آئی ایس آئی وہ بھی شریک تھے۔ ایل او سی پر جو بھارت کی انپرووکڈ فائرنگ ہے اس کے بارے میں بھی تفصیل سے تبادلہ کیا گیا، اس کی مذمت کی گئی، اور خاص طور پر یہ بتایا گیا کہ لائن آف کنٹرول کے پار جو بلاشتال فائرنگ ہے بارک کی، اس سے تمام جو بین الاقوامی قوانین کی وہ نفی کر رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے صورتحال پر بھی تبادلہ خیال ہوا، اور یہ بتایا گیا کہ کرونا بحران کے دوران بھی جو بھارتی سرکار ہے، مودی سرکار ہے، وہ کس طرح سے کشمیر کے عوام کو ان کے بنیادی جو حقوق ہیں، انسانی حقوق ہیں، ان سے محروم کر رہی ہے۔ جی طارق چودھری، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ اسلام آباد کے پولی کلینک اسپتال کے ایم سی ایچ سینٹر میں نرسنگ سپرنٹینڈنٹ سمیت 6 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی، جس کے بعد ایم سی ایچ سینٹر کو عارضی طور پر بند کر دیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں آج نیوز کی نمائندہ عائشہ ناز سے۔ جی عائشہ، بتائیے گا۔ جی بالکل، کرونا وائرس سے ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف جو ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں۔ پولی کلینک ہسپتال کے ایم سی ایچ سینٹر میں آج چونکہ ان کو کھولا گیا تھا اور نہ ہی ان کو کوئی حفاظتی لباس یا حفاظتی اقدامات کے لیے کوئی چیزیں، کٹس وغیرہ پرووائڈ کی گئی تھی، تو آج یہاں پر 6 لوگوں کو، جس میں نرسنگ سٹاف اور دیگر عملے کے لوگ شامل ہیں، جن میں ڈاکٹرز بھی شامل ہیں، ان میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ کرونا ٹیسٹ مثبت آنے پر پولی کلینک ہسپتال کے ایم سی ایچ سینٹر کو عارضی طور پر دوبارہ سے پھر بند کر دیا گیا ہے۔ ہسپتال کے 42 عملے کا کرونا ٹیسٹ لیا گیا ہے، اور اس کے ٹیسٹ کے نمونے جو ہیں وہ این آئی ایچ کو بھیج دیے گئے ہیں، جہاں پر وہاں کے نمونے جو ہیں وہاں پتہ چلے گا کہ ان لوگوں میں بھی وائرس ہے یا نہیں ہے۔ لیکن آج چونکہ یہ کھولا گیا تھا اور بغیر اقدامات کے اس کو کھولا گیا تھا، جس کی وجہ سے یہاں پر یہ کرونا وائرس کے 6 افراد جو ہیں ان میں کرونا وائرس پازیٹیو آیا ہے۔ جی اشناز، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت علماء کرام کا ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس ہوا۔ مفتی تقی عثمانی، مفتی منیب الرحمان نے اجلاس میں شرکت کی۔ علماء کرام نے حکومت کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ علماء نے لاک ڈاؤن کے حوالے سے وزیر اعظم کے موقف کی بھرپور تائید کی ہے۔ اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں معاون خصوصی فردوس عاشق اوان نے کہا کہ مساجد میں کورونا سے بچاؤ کے لیے پروٹوکول کا خیال رکھا جائے گا۔ وزیر اعظم نے علماء کرام کی تمام مطالبات سنی۔ جمعے کو یوم توبہ کے طور پر منایا جائے گا۔ وفاق کے وزیر مذہبی امور نور الحق قادری نے کہا کہ رمضان المبارک میں 20 نکاتی ایس او پیز پر سختی سے عمل کیا جائے گا۔ وزیر اعظم کی خواہش تھی کہ رمضان میں مساجد آباد ہوں۔ وزیر اعظم صاحب نے علماء کے ساتھ ان کے تمام جو مطالبات تھے ان کو سننے کے بعد ان کو یقین دلایا جو جمعہ آنے والا ہے اس جمعۃ المبارک کو اسے یوم توبہ اور یوم رحمت کے طور پہ منایا جائے۔ ایک لیڈنگ رول جو وزیر اعظم نے ان کو دیا ہے، انہوں نے توقع ظاہر کی کہ علماء حضرات ان کو مایوس نہیں کریں گے۔ پرائم منسٹر صاحب نے بھی ان کو فرمایا کہ اب ہم ایک بہت مشکل فیصلہ کر چکے ہیں کہ نمازوں کے لیے مساجد کو پورے رمضان کھلا رکھا جائے۔ پرائم منسٹر صاحب چاہتے تھے کہ مساجد آباد رہیں، قرآن پاک کا اور تراویح کا جو رونق ہے وہ بحال رہے۔ ان 20 نکاتی جو لائحہ عمل ہے، ایس او پیز ہے، اس پر سختی سے کاربند ہو تاکہ کرونا کے وائرس کے پھیلاؤ کی پھر ذمہ داری یا کوئی الزام پھر مساجد پہ نہ آئے۔ کرونا وائرس کے ایس او پی پر عمل نہ کرنے کے خلاف پہلا بڑا ایکشن سامنے آ گیا۔ کراچی میں 2 صنعتی یونٹس کو خلاف ورزی کرنے والوں پر
सील कर दिया गया है। कराची में 2 सनती यूनिट्स को खिलाफ वर्जी करने पर सील कर दिया गया। हुकाम के मुताबिक जिला इंतजामिया ने कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में कार्रवाई की, जहां कोरोना वायरस से बचाव के इक़दाम और SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर अदवी असास और चाय बनाने वाली कंपनीज को सरबमहर कर दिया गया। हुकाम के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर जिला कोरंगी की हिदायत पर कंपनी को सील किया गया है। कोरोना वायरस के SOPs पर अमल न करने के खिलाफ पहला बड़ा एक्शन सामने आया है। कराची में 2 सनती यूनिट्स की खिलाफ वर्जी करने पर सील कर दिया गया। कराची में लॉकडाउन जारी है, लेकिन दिन भर शहर में सड़कों पर ट्रैफिक मामूल के मुताबिक चलता रहा। गली मोहल्लों में दुकानें भी खुली हैं। इस वक्त शहर में ट्रैफिक की क्या सूरत हाल है, जानते हैं आज न्यूज़ के नुमाइंदे फैजान चली से। जी फैजान, बताइएगा शहर में लॉकडाउन की क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? किरण, 6 बजे का वक्त हो चुका है, 5 बजे का वक्त तो बताया गया है शहरियों को, लेकिन शहर सड़कों पर ट्रैफिक का हुजूम दिखाई देता है। शहरी घरों से बाहर हैं। ना सिर्फ लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी की जा रही है, बल्कि डबल सवारी पर भी जो है वो शहरी सफ़र करते दिखाई देते हैं। यहाँ पर ट्रैफिक का हुजूम यहाँ पर जो है वो बिल्कुल देखा जा सकता है। पुलिस एहलकार यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि यहाँ पर डबल सवारी पर सवार अफराद को रोक कर यहाँ पर उनके खिलाफ चालान भी कर रहे हैं। पुलिस वालों से हम बात करते जानते हैं, आप बताइएगा क्या अहकाम दिए गए हैं जो डबल सवारी की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, कार्रवाई की जा रही है? जी बिल्कुल, डबल सवारी की जो खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, हम ट्रैफिक पुलिस सब मिलकर उनके साथ कार्रवाई कर रहे हैं। लोगों को भी, हमारा दिल नहीं चाहता कि लोगों को हम परेशान करें, लेकिन हम ये चाहते हैं कि लोग अपने घरों पर रहें, आवाम अपने घरों पर रहें, ताकि इस वबा से उनकी हिफाजत हो सके। जी बिल्कुल, वबा से हिफाजत हो सके और जो कानून है उस पर अमल दरामद शहरी कर सकें। लेकिन सड़कों पर जो है वो शहरियों का हुजूम दिखाई देता है। गली कूचों में दिन भर जो है वो कुछ जो छोटे कारोबार हैं, जो दुकानें, वो तो खुली रहीं, जिनको बंद कराने अब जो है वो पुलिस की जो नफरी होती है वो उन गली कूचों तक नहीं पहुंच सकती, जो कि एक अच्छी आबादी के इलाकों में दुकानें वाक़ है। लेकिन मेन सड़कों पर पुलिस के नाके ज़रूर है, पुलिस की नफरी है, रेंजर्स, ट्रैफिक पुलिस एहलकार मौजूद हैं। लोगों कौन सी ऐसी मेन शहर है जहाँ पर उसके बावजूद ज़्यादा रश रहता है 5 बजे के बाद, या पूरी कराची की ही सूरत हाल रहती है? जो मेन अहम शाहरा की अगर बात की जाए तो शाहरा फैसल है, सिविक सेंटर है, नीपा है, और इसके अलावा गुलशन इकबाल की सड़क है, और साथ साथ मज़ार कायद के अतराफ पीपल्स सेक्रेटेरिएट की चौरंगी है, जो कि बिलखुसूस पुलिस के जो है वो यहाँ पर अहम नाके जो लगाए गए हैं। सबसे ज़्यादा नफरी जो वो इन्हीं मुकामात पर लगाई गई है, क्योंकि ज़िला